आज मेयर साहब की दरख्वास्त पे मैं बाग इब्ने कासिम के दौरे पे आया था और मेयर साहब इसमें दिखाना चाह रहे थे कि पहले जो इसके हालात थे उससे अब इन्होंने क्या फ़र्क इसके अंदर डाला। बाग इब्ने कासिम हम में से जो कराची के रहने वाले हैं उन्हें याद होगा कि बचपन में इसी कोठारी परेड पे और ये सामने जो मॉन्यूमेंट बना हुआ है इसके ऊपर मैं खुद जब छोटा था अपने वालदैन के साथ आता था और इसके ऊपर चढ़ने की बेइंतहा कोशिश की जाती थी और ये यादगार है एक कराची के लिए। 135 एकड़ के रकबे के ऊपर कराची के दिल के अंदर ये जो पार्क बनाया है मेयर साहब ने, मैं इन्हें खराज तहसीन पेश करता हूँ कि इतना खूबसूरत एक तोहफा कराची के लिए जो इन्होंने दिया है ये वाकई काबिल सताइश है। मेयर साहब आपको, आपकी टीम को मुबारक हो, आपने जो अनथक मेहनत के साथ ये काम किया है। इसकी ओपनिंग मेयर साहब ने अभी दरख्वास्त की है कि वज़ीर आज़म इमरान खान से कराई जाए क्योंकि जो ग्रीन पाकिस्तान का प्रोजेक्ट है ये उसके अंदर फॉल करता है। वज़ीर आज़म की अपनी बड़ी ख्वाहिश है कि कराची में प्लांटेशन हो, पाकिस्तान में प्लांटेशन हो, हरा भरा पाकिस्तान हम बनाएं और ये पार्क मुंह बोलता सबूत है इस चीज़ का कि जो अगर आपके अंदर विल हो, आपकी इरादा हो करने का तो आप कर गुजरते हैं। इस पार्क के ऊपर बिल्डर माफिया ने कब्जा भी करने की कोशिश की, इसकी ज़मीन को काट के उसको ख़राब करने की भी कोशिश की, लेकिन उसमें भी मेयर साहब और मैं, हम दोनों अलहदा अलहदा कोर्टों में गए और हमने स्टे लिया कि बाग इब्ने कासिम कराची के लोगों की मीरास है, इसे हम ख़राब नहीं होने देंगे। और अल्हम्दुलिल्लाह हमें स्टे भी मिला और उसके बाद अनथक कोशिशों के साथ और महदूद वसाइल, यानी मेयर के पास पैसे नहीं हैं, इन्हें मैं बार बार गवर्नर हाउस बुला के कहता हूँ कि आप डेब्रीज उठा लें, यहाँ से जो सारी तोड़फोड़ हुई है इसका कचरा उठाएं, मलबा उठाएं। वो बेचारे हमेशा ही कहते हैं कि मेरे पास पैसे नहीं है। अब हम कोशिश कर रहे हैं कि मिल के मेयर साहब के हाथ मजबूत करें, टीएमसी के हाथ मजबूत करें और ये जो कराची में मलबा है कम से कम इसे उठाने की हम कोशिश करें, क्योंकि ये जब तक मलबा नहीं उठेगा कराची अपनी असल सूरत में नहीं पहुँचेगा। जिन लोगों ने कुर्बानियाँ दी अपनी कारोबार की, जिन्होंने कुर्बानियाँ दी अपनी जगहों की, जो जहाँ अरसे से बैठे हुए थे, जो टूटी, उनको भी रिहेबिलिटेट करने की कोशिश हम कर रहे हैं और उनकी कुर्बानियों को ज़ाया ना होने के लिए, कराची की असल सूरत में वापस कराची को लाने के लिए हमें कचरा उठा के कराची की ब्यूटिफिकेशन का प्रोग्राम करना है। इस पर भी इंशाल्लाह वज़ीर आज़म से बात होगी कि कोई अगर वहाँ से वो मदद कर सकें कि केएमसी ये कचरा उठा सके और वो कराची की ब्यूटिफिकेशन और कराची को अपनी असल हालत में जो प्रोग्राम था जिसके तहत ये सारा ऑपरेशन किया गया उसमें ला सके, तभी इसका कोई फ़ायदा होगा, वरना इसका कोई फ़ायदा ना हुआ कि दुकानें हमने तोड़ दी, कचरा हम उठा नहीं सके, फिर ढाबे और चीज़ें वहाँ पर जमा हो गई, कराची की सूरत हाल वह जूँ की तू रहे। तो हमारी ये कोशिश है कि हम जितनी मुमकिन कोशिश हो सके, मदद हो सके फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से, वो मैं केएमसी के लिए इंशाल्लाह वज़ीर आज़म से बात करके इनको दूंगा। मैं एक बार फिर मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ वसीम साहब आपको, आपकी पूरी टीम को, आपके जो डीजी पार्क थे जिनसे आपने मिलवाया मुझे, नाम उनका मेरे जहन से निकल गया, वो सारे लोग मुस्तैक हैं मुबारकबाद के जिन्होंने इतना बड़ा कराची को तोहफा दिया। और जब ये खुलेगा पार्क लोगों के लिए, आम आवाम के लिए, तब आवाम को पता चलेगा कि क्या खूबसूरत चीज़ कराची के लिए दी गई है। मेरी कराची के लोगों से और दीगर शहरों से आने वाले लोगों से जो यहाँ इस पार्क को देखने आएंगे, उनसे सिर्फ इतनी गुजारिश है कि इसको अपना घर समझ के इस्तेमाल करें, इसमें ख़राबी ना करें। इसमें बहुत मोहब्बत से फूल बूटे, खूबसूरत दरख पौधे लगाए गए हैं। इसमें ख़ास तौर से मैं भूल गया कहना, ख़ास तौर से जो पानी का बंदोबस्त किया है वो मिसाल, अपनी मिसाल आप है। सीवरेज लाइन का वाटर ट्रीट करके उससे पानी डाला जा रहा है यहाँ पर, और ये भी एक पहला मंसूबा होगा कराची का मेरा ख्याल है कि जिसके अंदर ये ट्रीटेड वाटर, इतना बड़ा पार्क के अंदर ट्रीटेड वाटर से ये खूबसूरत ग्रीनरी इसके अंदर की गई। आप सब ने अपने कैमरों में देखा, मैं आप सब का इंतहाई मशहूर हूँ, आपका बहुत शुक्रिया मेरे साहब आपने मुझे। गवर्नर साहब, गवर्नर साहब, शहर में क्या इकदाम किए गए और खासतौर पर जो लाइट्स के हवाले से, स्टेडियम के एतराफ के हवाले,
ہوتے ہیں وہ بھی وہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں. دیکھیں پی ایس ایل ہمارے سر کا تاج ہے. ہمارا کرکٹ جو کراچی سے روٹ گئی تھی وہ پی ایس ایل کی صورت میں واپس آ رہی ہے. اس میں فیڈرل گورنمنٹ, سندھ گورنمنٹ اور کے ایم سی لوکل گورنمنٹ سب ذمہ دار ہوں گے کہ یہ پرامن اور انتہائی خوبصورت طریقے سے منعقد کیا جائے. اس کے لیے انشاءاللہ ہم مل بیٹھ کے کوئی راستہ نکالیں. صاحب آپ جب 9-0 سے الیکشن لڑ رہے تھے عزیز آباد سے تب آپ ایم کیو ایم کے لیے ایک اور زبان استعمال کر رہے تھے, خاص طور پہ ان کے لیے میئر صاحب کے لیے. اب میئر صاحب نے ایسا کیا کیا, وہی شہر ہے وہی کراچی اور وہی. دیکھیے ضروری نہیں ہوتا کہ ہر اوکیزن پہ ہم کوئی ایک تلخ بات کریں, لیکن میں آپ کو ایک چیز واضح کر دینا چاہتا ہوں. وہ ایم کیو ایم کوئی اور ایم کیو ایم تھی. اس وقت بھی ہم کہتے تھے کہ یہ ایم کیو ایم کے جو لوگ ہیں, خان صاحب نے خود کہا, ان کا آن ریکارڈ ہے یہ بات, کہ یہ ایم کیو ایم مائنس الطاف حسین ہمیں قبول ہے, اور آج بھی ہم اسی فارمولے پہ ہیں. اب انہوں نے ایک کوشش کی ہے, ایک اپنی جو اوریجنلٹی تھی اس سے ہٹ کے کوشش کی ہے, پاکستان کے قومی دھارے میں آنے کی کوشش کر رہے ہیں, تو ہم ان کو سپورٹ بھی کرتے ہیں اور ان کا ساتھ بھی دینے کا یاد آ کر. اسماعیل صاحب جب بھی وزیر اعظم عمران خان صاحب کراچی آتے تھے, وزیر اعظم بننے سے پہلے, با اختیار میئر کی بات بہت کرتے تھے. 7 مہینے ہو گئے, ہم ابھی بھی کراچی کے میئر جو ہیں وہ بے اختیار نہیں ہیں, فنڈس ہیں نہیں ہیں ان کے پاس, اور آپ کی وفاق ابھی تک جو ہے ان کو اختیارات بحال کرانے میں کامیاب نہیں ہوئی ہے. 1.5 سال میئر صاحب کے پاس رہ گئے ہیں, اور آپ کی پی ٹی آئی کراچی ڈویژن جو ہے وہ میئر صاحب کی مخالفت میں توانائیاں خرچ کر رہی ہیں, اگر ان کو با اختیار بنائیں تو وہ زیادہ بہتر نہیں ہوگا؟ دیکھیے ہم نے تینوں صوبوں میں بلدیاتی نظام کچھ چینج کر دیا ہے, ہم نے میئر کو با اختیار کیا ہے. مجبوری یہ ہے کہ 18ویں ترمیم کے بعد یہ ہمارے بس میں نہیں ہے. ہم نے جو مسودہ تیار کیا باقی صوبوں کے لیے وہ سندھ گورنمنٹ کو بھی بھجوایا ہے, لیکن شاید انہیں یہ قبول نہیں ہے, وہ خود کام کرنا چاہتے ہیں. بہرحال ہماری جب بھی طاقت اللہ نے دی ہمیں, ایسی ہمارے ہاتھ میں چیز آئی تو بغیر یہ دیکھے کہ لوکل گورنمنٹ کس کے ہاتھ میں ہے, ہم انشاءاللہ میئر جو الیکٹڈ میئر ہوگا کراچی کا یا پورے صوبے سندھ کے جو الیکٹڈ میئر ہوں گے ڈفرینٹ شہروں کے, انہیں ہم پاورفل بھی کریں گے, انہیں پیسہ بھی دیں گے, کیونکہ پرائم رسپانسبلٹی میئر کی بنتی ہے. یہ کچرا اٹھانے کی, یہ گٹر کے ڈکن, گٹر کی صفائی, سیوریج لائنز, پانی, یہ سارا میئر کا ذمہ ہے. اگر آپ میئر سے ساری چیزیں لے لیں گے تو میئر کس کام کا؟ تو ہمارا تو یہ ماننا ہے کہ جو ڈیولیوشن آف پاور ہے وہ میئر تک بھی نہیں رکنا چاہیے, میئر اپنے نیچے جو ان کے منتخب نمائندے ہیں وہاں تک اس کو لے کر جائیں. ایک آدمی انصاف کے رکن قومی اسمبلی ہیں عالمگیر خان, انہوں نے سی ایم ہاؤس پر کل جا کر پانی سیوریج پھینکا, پانی پھینکا, ان کے خلاف جو ہے وہ پولیس نے رسالہ تھانے میں ایف آئی آر درج کر لی ہے, سرکار کی مدیت میں ہے, وہاں پر بھی وہ پروٹیسٹ کر رہے ہیں. دوسری طرف وزیر اعلیٰ سندھ ایک شکوہ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں مسلسل, اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آئی جی سندھ اور جو پولیس کے اعلیٰ افسران ہیں وہ میرے کہنے پر نہیں چل رہے, وہ گورنمنٹ آف سندھ کے انڈر نہیں ہے, وہ ہائی کورٹ کے کہنے پہ چل رہے ہیں. سچویشن کیا نظر آ رہی ہے آپ؟ دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ آئی جی سندھ ایک انتہائی ایماندار اور انتہائی ایکٹیو آدمی ہے, اور جس کے اندر قابلیت ہے کام کرنے کی. اگر ہم نے سندھ پولیس میں ریفارمز لانے ہیں, یہ آئی جی سندھ سندھ گورنمنٹ نے مانگا تھا, انہی کے کہنے پہ یہ آئی جی سندھ آیا, اور انہوں اب اگر ان کو کوئی پرابلم آ رہی ہے تو آئی جی سندھ سے بیٹھ کر بات کریں. لیکن اگر بات ٹرانسفر تبادلے بھرتیوں تک محدود رہے گی پولیس میں اور وہ پولیٹیکل کی جائیں گی تو وہ کسی صورت بھی قابل قبول نہیں ہونا چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت سندھ پولیس جو ہے وہ قدرے بہتری کی طرف جا رہی ہے, تو اس کی مدد کرنی چاہیے ہمیں, نہ کہ اس کے راستے میں روڑے اٹکائیں. تھینک یو سو مچ.